बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी, आप आज़ाद डिजिटल देख रहे हैं। मेरे साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमैर न्याज़ी साहब मौजूद हैं, जो कि कोर कमेटी का अहम हिस्सा भी हैं और जानते हैं कि पीटीआई में क्या हो रहा है। क्या हाल चाल है सर आप? सर बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। सर क्या चल रहा है लाइफ में और जो पीटीआई के अंदर जो सियासत चल रही है, हाउ इज एवरीथिंग? पीटीआई के अंदर तो देखें जो चीज़ें चल रही हैं वो ज़ाहिरी बात है रिवॉल्व अराउंड कर रही हैं खान साहब की इर्द गिर्द, क्योंकि जो 8 फरवरी के बाद जो खान साहब ने जॉल्ट दिया है इस मुल्क की पॉलिटिक्स को, वो बहुत डीप दिया है। और मेरे ख्याल से अगले 2 इलेक्शन भी जिस तरह से मैं देखता हूँ कि खान साहब के इर्द गिर्द घूमेंगे, और मैं वो इस वजह से कह रहा हूँ कि अवाम का रिस्पॉन्स, एक तो होता है ना वोट दे के अवाम पीछे हट जाती है, वोट दे दिया काम खत्म हो गया, अवाम स्टिक कर रही है अपने डिसीजन पे, जो कि बहुत एस्टॉनिशिंग है और इनकरेजिंग भी है कि लोग इस तरह का पॉलिटिकल विजन भी रखते हैं और अपने जो आइडियाज़, जो आइडियलाइज चीज़ें कर रहे हैं वो इम्प्लीमेंट होते हुए देखना चाहते हैं। और इस वक्त उन्हें शख्स उस चीज़ को इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो नज़र आ रहा है वो इमरान खान है। इमरान खान जी, अच्छा अब क्या लगता है, मैं पहले तो ये बात कर लेते हैं कि ये जो जलसों की सियासत है, इससे पीटीआई गेन क्या करना चाहती है? लाइक आपको लगता है कि ये इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कुछ करामत साबित होगी? अच्छा, फ्रैंकली देखिए, जलसे मूवमेंट है, पॉलिटिकल एक्टिविटी का हिस्सा है। 2 फ्रंट्स में हमेशा लड़ाई लड़ी जाती है, एक अदालती फ्रंट है और दूसरा होता है ग्राउंड पे। हमारा अभी जो क्रिटिसिज्म हो रहा है वो ये हो रहा है कि हम ओवर रिलायंस कर रहे हैं कोर्ट्स पे, हम हर मैटर कोर्ट्स में लेके जा रहे हैं और प्लीड भी वहाँ हो रहा है, मगर उसमें शायद खातिर खां नताइज नहीं मिलते उस तरह से, और उसकी एक स्लो प्रोसेस होता है, एक स्लो प्रोसेस। और दूसरा ये है कि हम उसे फील्ड पे बैकअप नहीं कर रहे। अगर आप अभी देख लें कि ये ट्राइब्यूनल्स वाला मैटर सुप्रीम कोर्ट में था, तो हमारी तरफ से खाली एक लॉयर उस दिन अपेयर हुए, हालांकि हमारी वो केस लाइफ लाइन है। लाइफ लाइन मैं इसलिए कहता हूँ कि हमारे 80 से 85 सीट अगर ना भी हों तो 51 सीटों का तो फेट उस पर डिपेंड करता है, और 51 सीटें रिवर्स होने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट चली जाती है। हाँ, अंडरस्टैंडेबल। अच्छा, ये लास्ट जलसे पे बड़ा ज़्यादा बैकलैश भी आया, और ख़ास तौर पे आपके जो पीटीआई के सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं, मोर स्पेसिफिकली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो बड़े नाराज़ नज़र आए पीटीआई के इस डिसीजन से। मान लिया कि जो जलसा कैंसलेशन हुई क्योंकि एनओसी कैंसिल हो गया उसकी, लेकिन आप जो हैं वो इस चीज़ से इख्तलाफ भी करते नज़र आए। आपके मुताबिक जो है वो जलसा होना चाहिए था। तो कोर कमेटी के अंदर कितने मेंबरान ये राय रखते हैं कि जी ये जो कैंसिल हुआ है जलसा, ये नहीं होना चाहिए था? और जलसा कोर ने तो ये नहीं डिसाइड किया, बेसिकली तो पॉलिटिकल कमेटी। देखिए हमारे डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं पार्टीज के, अहम फैसले जिस तरह से कोर कमेटी भी करती है। ये जिस तरह का मैटर था, ये बेसिकली जो हाई कोर्ट की हियरिंग के बाद चीज़ डिसाइड हुई और उसमें डिसाइड किया गया पॉलिटिकल कमेटीज और दूसरे मेंबरान को कॉन्फिडेंस में लेके डिसाइड हुआ कि हमें नहीं करना चाहिए। और उस वक्त उन्हें जो एप्रीहेंशन सामने नजर आई कि शायद केपीके के एंड पे उन्हें नज़र आ रहा था कि शायद शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि वहाँ हमें कोई प्रॉब्लम अराइज हो जाए और शायद हम उस तरह की सिचुएशन में चले जाएं कि हम शायद उस हालात को कंट्रोल ना कर सकें। तो इस वजह से एक स्ट्रैटेजी जो सोची गई कि अवॉइड किया जाए। हालांकि देखें, हम अब एक अलायंस का हिस्सा है, जलसा अलायंस करने जा रही है, कि बर्डन पीटीआई ने नहीं कैरी करना। पीटीआई तो जलसा का फुल कर रही है, मगर ओवरऑल देखें एक पूरा स्टेज है, तो स्टेज में दूसरे लीडरान भी हैं, बलोचिस्तान से भी हैं और भी जमाते हैं, तो ओवरऑल मिक्स है, तो मिक्स एंड मैच है। ज़ाहिर बात है तो उस चीज़ को यूटिलाइज करने की ज़रूरत है। इसमें आइडियल यही है कि देखें हमने बहुत मार खाई है, साल 1 में पीटीआई ने इतनी मार खाई है कि ज़ाहिर बात है, अब वो जैसा दूध के जले वाली एग्जाम्पल होती है ना, कि वो बहुत मोहतात हो जाता है, तो हम शायद जो है ना मोहतात हो गए हैं, तो उसमें अब हम भी राइज हो जाते हैं। मगर बेहतर यही है कि अगर जहाँ प्रॉब्लम आ रही है आप अपने इत्तेहाद को सामने रखें। जब इजाज़त इत्तेहाद ले रहा है तो जलसा ख़राब होएगा, कोई एफआईआर होएगी तो वो इत्तेहाद सब पे होगी, कोई मसला नहीं, सब इकट्ठे हैं इसमें। अच्छा न्याज़ी साहब, अब एक बड़ा इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट आज की है कि मौलाना साहब ने आज अपना दोबारा वो मुतालबा दोहरा दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, जितने भी मेंबरान आपके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के या आपके लोग बैठे हुए हैं, उनको इस्तीफ़ा देकर जो रोड शो करना चाहिए, जो सड़क की सियासत है वो करनी चाहिए। देखिए पीटीआई की पॉलिटिक्स तो हमने करनी है जो लाइन हमें इमरान खान साहब देंगे,
ٹھیک ہے, اور ان کی لائن بڑی کلیئر ہے, وہ کیا ہے کہ غلامی نامنظور ہے. ٹھیک ہے, اب اس کے لیے کس حد تک جانا ہے, کس طرح کا احتجاج کرنا ہے, وہ ہم نے کیوں لینی ہے عمران خان صاحب سے. باقی دیکھیں مولانا صاحب کی جو بیسیکلی آپ کہہ لیں کہ جو ساری موومنٹ ہے, باقی دوسرے لوگ جماعت اسلامی دیکھ لیں, یہ سارے کیوں اس وقت موومنٹ کر رہے ہیں. یہ موومنٹ کر رہے ہیں, سارے کو نظر آ رہا ہے کہ تمام جماعتیں ایک طرف ہو گئیں اور عمران خان صاحب ایک سائڈ پہ کھڑے ہیں, اور عمران خان جس پائے پہ کھڑے ہیں وہ پائے بہت بڑا ہے. اس پائے میں سے یہ شیئر لینا چاہتے ہیں, اور اس شیئر کے لیے سیاست سارے اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ رول اپنانا چاہتے ہیں. مگر میرا نہیں خیال کہ جس طرح کا 1 سال کا کانڈکٹ عمران خان صاحب کا ہے, جس طرح کی کنسسٹنٹ انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کی ہے, یہ اسپیس کسی اور کو ملنے والی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہ جو سوال اٹھتے ہیں کور کمیٹی پہ خاص طور پہ, کہ فواد چودھری صاحب نے بھی یہ کافی بار دہرائی بات کہ کور کمیٹی از ناٹ انٹرسٹڈ کہ خان صاحب باہر آئیں یا ان کی رہائی کے لیے کوئی خاطر خواہ کوئی ایسی کوششیں کی جا رہی ہیں. اچھا دیکھیں, عمران خان صاحب کی رہائی خالی کور کمیٹی کے بس میں نہیں ہے. اگر تھوڑا سا پیچھے چلا جائے, میں مطلب جس طرح سے دیکھوں گا, میں عمران خان صاحب کو اس وقت بہت بڑا لیڈر دیکھ رہا ہوں. مطلب ہم انہیں خالی اپنے نیشنل پرسپیکٹیو میں نہ دیکھیں, انٹرنیشنل پرسپیکٹیو میں بھی ابھی اس کے پائے کا لیڈر موجود نہیں ہے. اور اس کی واضح مثال آپ کو باہر سے نظر آ رہی ہے کہ اب جو عمران خان کی فیور میں بیانات, ریزولوشنز آنے لگ گئی ہیں, یہ چیزیں عمران خان کے قد کاٹ اور وزن کو ظاہر کرتی ہیں. اور اب دیکھیں پرابلم کیا ہے عمران خان صاحب کا. اگر دیکھیں کہ ایک عدت کا کیس ہے, جو کہ کیس اگر لیگلی کسی بھی آپ لائر کو بٹھا لیں, نیوٹرل انالیسس کرے, وہ کوئی کیس ہی نہیں ہے. تو عمران خان کا اگر لاجیکل کہیں باہر آنا بنتا ہے. مگر اتنا بڑا قد کاٹ جب ہو جائے تو ایسے بندے کا باہر آنا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور لوکل اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ہی نہیں ہے. تو اب آپ اس کو بیلنس کریں کہ خالی کور کمیٹی کی وجہ سے رکا ہوا ہے. چلیں ہمارے اینڈ پہ بھی شارٹ کمنگز ہوگی, ہمیں بہت ساری چیزیں کرنی پڑیں گی. کیا ہے تھوڑی سی سجیسٹ کریں. اس میں دیکھیں ہمارا مین یہی ہے کہ 8 فروری کے بعد ہم نے انیشیٹو لوز کیا. 8 فروری تک دیکھیں ڈی تک بال کون لے کے آئے, وہ سنگل ہینڈیڈلی عمران خان صاحب لے کے آئے. ہم نے تو خالی آگے اسے کرنا ہے نا, گول کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب اس چیز کا وہ ہم نے انیشیٹو نہیں لیا, تو اس وجہ سے اب لوگوں کا بیک کلیش آ رہا ہے کہ یار آپ نے 8 فروری آنورڈس کیا کیا ہے. تو ابھی بھی ٹائم ہے, ہونا یہ کوئی 1-2 جلسوں سے نہیں ہے. 3-1 ماہ کی واضح پالیسی بنائیں, اس پالیسی پلان پہ اسٹک کریں, اور جس طرح سے خان صاحب گائیڈ کر رہے ہیں وہ چیز ہمیں امپلیمنٹ کرنی پڑے گی. اس سے ہم ڈیویٹ نہیں کر سکتے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایک تنقید آ رہی ہے عوام کی طرف سے وہ بیٹر ہے, اور وہ گائیڈ کر سکتی ہے کور کمیٹی کو اور جو پارٹی کو کہ آگے فیصلے کس طرح لینے. تنقید تو یہ آئے گی دیکھیں, کیونکہ عوام کا بہت بڑا اسٹیک ہے اس وقت پی ٹی آئی میں. دیکھیں ہم نے جو جائز ہے, جائز ہے, تنقید جائز ہے. کیوں جائز ہے؟ دیکھیں اگر دیکھیں میں الیکشن لڑ کے جیت کے آیا ہوں, تو اس میں جو ہے نا 99% رول اس عوام کا ہے. دیکھیں سارا کچھ تو انہوں نے خود کیا ہے, کہ دیکھیں پولنگ ایجنٹس وہ بیٹھے ہیں, ووٹوں کا انہوں نے بندوبست کیا. اگر کوئی میاں والی کو بیٹھا ہوا تھا ایبٹ آباد میں بھی اور اس کا ووٹ میاں والی میں تھا, تو وہ بھی ووٹ ڈالنے آیا ہے. لوگوں نے اس حد تک اپنی ریسپانسبلٹی فلفل. نیازی صاحب, لوگ اسی فرسٹریشن کا اظہار کر رہے ہیں. اب اس فرسٹریشن کو کوئی خاطر خواہ جواب بھی ملنا چاہیے لیڈرشپ کی طرف سے. مگر وہ زبان سے نہیں ملے گا جواب ہمیں دینا چاہیے کانڈکٹ سے. دیکھیں اگر ہم چیزوں کی نفی کریں گے, زبان سے کریں گے, اس سے چیزیں ایگریویٹ ہوں گی. ہم اپنی ووٹر بیس کو انٹیگنائز کریں گے تو بہتر کیا ہے. دیکھیں انہوں نے کرٹیسائز کیا نا, کوئی مسئلہ نہیں, 9ویں 10ویں گزر جائے گی. اس کا بھرپور جواب کیا ہوگا کہ جلسہ ہر صورت ہونا چاہیے, اور اس کے لیے ہم پورا اپنا زور لگائیں. تمام جو اتنی پولیٹیکل فورسز ہیں کمبائن ہوں, کوئی ڈفرینسز ویسے بھی نہیں ہیں, اور اس چیز پہ زور لگائیں گے. آپ دیکھیں گے کہ لاکھوں کا مجمع اکٹھا ہوگا. اچھا, ایک اور کویشچن بھی ریز ہوتا ہے, ظاہر ہے آپ کی اپنی بھی اس پہ کوئی رائے ہوگی. فواد چودھری صاحب, عمران اسماعیل صاحب, یہ جو چند ایک عناصر ہیں, لوگ ہیں جو کہ پہلے کبھی آپ کے دوست بھی ہوا کرتے تھے, ان کا ایک دم سے منظر عام پر آنا اور بیانات دینا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کون فورسز ہیں؟ فورسز تو میں نہیں کہوں گا. دیکھیں اس میں جو ہم تھوڑا اس سے پچھلا سوال کر رہے تھے نا, اس سے کنیکشن جڑا ہوا ہے. دیکھیں جب عوام آپ کو بہت زیادہ کرٹیسائز کرتی ہے نا,
تو آپ کچھ نہ کچھ بیک فٹ پہ جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایز اے پی ٹی آئی تھوڑا سا بیک فٹ پہ گئے ہیں. بیک فٹ پہ جانے کی وجہ سے ایک ویکیوم کریٹ ہوا ہے. اس ویکیوم کا وہ جو ہے نا فائدہ کیا ہو رہا ہے کہ کسی نہ کسی کو تو لائم لائٹ ملنی ہے جو اس پرسپیکٹیو کی بات کرے گا, اس کرٹیسزم کو ہائی لائٹ کرے گا, تو آٹومیٹکلی میڈیا بھی توجہ دے گا اور عوام بھی ریسیپٹیو ہوئے گی. یہ بیسیکلی وہ ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ جو آپ کے بیک فٹ جانے والا بیان ہے نا, بیک فٹ جانا پی ٹی آئی کا, دیٹ از دا ریئل کاز آف ایگریشن فار دا پیپل. ہاں جی, مگر پی ٹی آئی پیچھے کیوں ہٹی؟ ایک نیچرل نہیں, تھوڑا سا آپ دیکھ لیں کہ آپ شاید آپ ٹھیک کر رہے ہو, آپ بھی سمجھے دیکھیں نا, ایک اپنا ایک ڈیجیٹل ایمپائر رن کر رہے ہو سارے معاملات, مگر اچانک توپوں کا رخ آپ کی طرف ہو جائے تو آپ کچھ ٹائم تو لیں گے نا سوچنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور اس سے ریلیٹڈ سوال ہے کہ عمیر نیازی صاحب جہاں اتنے خان صاحب کے کلوز کہ خان صاحب نے ہر ملاقات میں آپ کا ذکر کرنا اور آپ سے پھر ملاقات بھی ہونی, ایک دم آپ لو پروفائل ہو گئے, ہٹ گئے منظر عام سے. اب اس طرح آپ کی وہ پریزنس نظر نہیں آتی, اس کی کیا خاص وجہ؟ اچھا یہ پریزنس آپ مطلب ہوگی کہ مطلب بڈیالہ کی حد تک, مطلب باقی معاملات اسی طرح کیری کر رہا ہوں, مگر اب یہ ہے کہ تھوڑا سا ذرا مکس اینڈ میچ, کیونکہ ایک ہلکے کی رسپانسبلٹی آ گئی, ٹھیک ہے, جو کہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے. مطلب دیکھیں 1,80,000 ووٹ لے کے آئے, مطلب غمی خوشی بھگتائیں, 2 دن ہفتے میں اگر جائیں تو خالی فاتحہ ہی نہیں پورے ہوتے, باقی کے معاملات علیحدہ. مگر باقی دیکھیں پارلیمنٹ کی انگیجمنٹ, اللہ کا شکر ہے کہ مطلب اگر کسی سے زیادہ نہیں ہے تو کسی سے کم بھی نہیں ہے, مطلب ایٹ پار اس طرف انگیجمنٹ ہے. پارٹی کے جو میرا زیادہ فوکس ہوتا ہے کہ پارٹی کے ورکرز کو میکسیمم اکوموڈیٹ کیا جائے. یہ نہیں کہ ریسپیکٹیو کہ میں میاں والی تک فوکس آ جاؤں, اگر کوئی بھاولپور سے بھی آئے گا, سندھ سے بھی آئے گا, میرا یہ ہے کہ اس کو ڈیو آڈینس دی جائے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا اوور آل ہم پی ٹی آئی میں لیگ کس چیز میں کرتے ہیں, ہم ورکرز کو آڈینس نہیں دیتے پراپر. ہم وہ چیز دینے لگ جائیں نا, اگر ہمارے 10-12 لوگ ہی پراپر آڈینس دینے لگ جائیں, ہمارے پارٹی کے اتنے مسائل ہی نہ رہیں, اور ورکر اتنا چارج ہو جائے گا کہ ہمارا بہت سارا کام خود سے آٹومیٹکلی ہونے لگ جائے. میں نا کسی لیڈر کے منہ سے پہلی بار سن رہا ہوں ورکرز کی امپورٹنس کے حوالے سے, لٹرلی, اینڈ دس از اے کریڈٹ. اچھا ملٹری ٹرائل پہ بھی بات کر لیتے ہیں, اور یہ بھی بات کر لیتے ہیں جو جن ورکرز نے پی ٹی آئی کی قیادت کے مطابق قربانیاں دیں پچھلے 1-2 سال میں, اصل جو حقدار ہیں, تو ویئر دے اسٹینڈ ان دا پارٹی. دیکھیں یہ ان کو جو ویلیو کرتے ہیں نا, اصل میں جو شخص ہے وہ عمران خان صاحب کرتے ہیں, اور جس دن انہوں نے باہر آنا ہے آپ کو ان کی امپورٹنس کا آئیڈیا ہو جائے گا. کوئی انہیں ویلیو کرے نہ کرے, کوئی آج انہیں ٹچ بیس کر رہا ہے نہیں کر رہا, مگر خان صاحب کا جو ریئل فوکس ہے یہی لوگ ہیں. کیونکہ خان صاحب واقعی سمجھتے ہیں کہ ہماری عورتوں کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے, کیونکہ وہ ایک چیز کا بار بار کریڈٹ لیتے ہیں, وہ یہ چیز کہ میں وہ بندہ ہوں جو عورتوں کو پولیٹکس میں لے کے آیا. مطلب انہوں نے انکریج کیا کہ فیملیز پولیٹیکل ڈومین میں آئیں. وہ کس طرح سے آئیں کہ جلسوں میں آنا شروع ہوئیں, اور آہستہ آہستہ آپ نے ٹرانسلیٹ اس کو دیکھا کہ وہ پارلیمنٹ میں ہوئیں, عورتیں پہنچی, اور اس چیز کا وہ کریڈٹ لیتے ہیں. بات ہے کہ جب یہ 9th میں آن ورڈس ہوا ہے, اس نے ہماری عورتوں کو, بچوں کو ڈرا دیا, پالیٹکس سے ایلینیٹ کر دیا, جو کہ خطرناک ہے. دیکھیں وہ ووٹ دینے کی حد تک تو آ گئے, مگر اب کیا ہے پرابلم کہ اگلا اسٹیپ نہیں لیتے. اگر آپ آج کسی عورت کو کہیں کہ جی آپ آ جائیں, آپ نے پالیٹکس کرنی ہے تحریک انصاف کی طرف سے, تو وہ بہت دفعہ سوچے گی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ملٹری ٹرائل کو لے کر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سے اس طرح سے اب فورسفلی بیانات نہیں سننے کو ملتے کہ جی وہ بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوں اس کیس کو لے کر. ویئر پی ٹی آئی اسٹینڈس. اچھا دیکھیں میرا جو اپنا پرسپیکٹیو ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا پٹ فال کھلنے لگا ہے پی ٹی آئی کے لیے. یہ جو اب کیس لگا ہے سپریم کورٹ کہ ایک اوور آل نہ ہم نے بینچ کی کمپوزیشن کو ابھی تک صحیح طرح سے چیلنج کیا ہے. معاملات جس طرح دیکھ رہا ہوں, خدا نہ خواستہ اگر سویلین کے لیے کورٹ اپ ہولڈ کر دیتی ہے ملٹری ٹرائل, تو یہ بیسیکلی گراؤنڈ کھل رہا ہے عمران خان صاحب کے لیے. دیکھیں عمران خان صاحب کو ابھی تک انہوں نے 9 مئی کے کیسز میں نہیں انوالو کیا, اس سینس میں کہ کوئی ٹرائل شروع ہو. شاہ محمود قریشی صاحب کو ابھی 3 دن پہلے لاہور لے کے گئے ہیں, تھانہ جو شادمان والی ایف آئی آر میں کاپیز ڈسٹریبیوٹ ہوئے, ان کا تو ٹرائل چل پڑے گا.
ATC कोर्ट में, ये वेट किया जा रहा है। अगर इंडोर्समेंट मिल गई सुप्रीम कोर्ट से, इन्होंने फ़ौरन इमरान खान साहब को इंडाइट करना है मिलिट्री को। तो आपकी हिकमत अमली क्या है और क्या होनी चाहिए? मतलब इसमें आपस में जो बाकी बात हुई, मेरा तो यही नहीं रहा है आज, बल्कि अडयाला के बाहर ही सलमान राजा साहब से बात हो रही थी, तो इसी पे ही हो रही थी कि इसको सबसे ज़्यादा आई एम मोर फोकस्ड इस पे। हाँ जी, नाइस। अच्छा, इसमें आपके एक साबिक दोस्त, आपके दोस्त हैं शेर अफजल मरवत साहब, काफ़ी खफा हैं पार्टी से। खान साहब से भी अब तो खैर एक इंटरव्यू भी आ गया उनका सामने। कब इख्तलाफात शुरू हुए और आपको क्या लगता है कि वो क्यों इतने ज़्यादा खफा हो गए, इतने दूर चले गए? अच्छा, मैंने उनका इंटरव्यू नहीं सुना, मैं अगर फ्रैंकली उस तरह से कहूँ, मगर है कि ज़ाहिर बात है बैठे लंदन में, अभी मेरे ख्याल से वापस नहीं आए, लंदन गए हुए थे, मतलब मेरी ईद के दिनों में बात हुई थी। बात है कि मरवत साहब काफ़ी एज ए पर्सन सेंसिटिव आदमी है, मतलब ये आप नहीं कह सकते कि वो सेंसिटिव आदमी नहीं है, चीज़ों को वो फील करते हैं। मगर ज़ाहिरी बात है कि खान साहब का अगर ओवरऑल देखा जाए, मैंने तो सारे पीरियड उन्हें बड़ा क्लोजली देखा, तो वो भी मरवत को बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं। मतलब ये नहीं है कि वो एडमायर नहीं करते, ठीक है, तो थोड़ा बहुत ज़ाहिरी बात है बीच में गैप्स बन जाते हैं, वो गैप्स फिल हो सकते हैं, इतना कोई मसला नहीं है। मगर उसके लिए ज़रूरी ये है कि उन्हें फील्ड में वापस आना चाहिए, लेकिन क्योंकि वो खाली मरवत एज ए पर्सन नहीं है, देखें उनके पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, खान साहब ने उन्हें एक सीट दी हुई है नेशनल असेंबली की, वो रिप्रेजेंटेटिव है इस वक्त, खाली लकी मरवत की आवाम के नहीं, वो खान साहब के भी रिप्रेजेंटेटिव है, तो एज ए रिप्रेजेंटेटिव उनको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए। तो बाकी जहाँ तक डिफरेंसेस हैं उन पर बैठ के बात भी हो सकती है और वो दूर भी किए जा सकते हैं। अच्छा न्याज़ी साहब, ये इद्दत केस में हम बतौर रियासत किस जानिब निकल गए हैं? मतलब ये हमारी देखें मशरकी रवायात पे भी जो है ना क्वेश्चन मार्क उठा रही, मतलब ऐसी चीज़ें तो हम सोच भी नहीं सकते, मतलब जिन चीज़ों पे बातचीत हुई और इतना हमने जो है ना और वो चौराहे पे आकर कर दिया। हाँ जी, तो वो तो देखें हम, मतलब उस पर बात ही करना, बंदा जो है ना, मतलब हम अपने मतलब माशरे को डिग्रेड कर रहे हैं ओवरऑल उस तरह से। और देखें अगर इस तरह के केसेस बनाने हैं, मतलब वो समझ नहीं, मतलब वो ज़हनियत की अक्कासी करते हैं जो लोग उस चीज़ को तैयार कर रहे हैं कि मतलब आपके एडवाइजर्स कितने मतलब जो है ना लो IQ के लोग हैं जो इस तरफ चीज़ों को ले गए। मतलब और बहुत सारी चीज़ें होती है, बहुत सारी चीज़ों पे इख्तलाफ हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें शायद आपको लगती हो गलत हैं, आप उन पर प्रोसिक्यूट करें, मगर मतलब ये इस पे आ जाना। अच्छा, ज़ाहिर है यू आर इन द प्रिज्म, आपको गेम के अंदर रहते हुए क्या लगता है कि खान साहब कब तक बाहर आ सकते हैं? और अच्छा जी, मैंने पहले आपसे बात की थी ना खान साहब के कद काठ वाली। खान साहब अब इतने बड़े लीडर हो गया ना, जैसा वो आयतुल्लाह ख़ुमैनी की पुरानी वीडियोस देखे ना कि उनकी वापसी वाला, अब वो इतना बड़ा मामला बन गया है ना कि आपके ओवरऑल इन्हें समझ ही नहीं आ रही। इस वक्त गवर्नमेंट का मसला नहीं है, गवर्नमेंट को लाने वालों का मसला है कि इतनी बड़ी चीज़ को हम बाहर निकाल देंगे और वो झटका जिस वक्त वो ग्लिम्प्सेस कौम ने देख ली तो कौम किस तरफ चली जाएगी, और कौम शायद वो जो है ना उस मतलब सिनेरियो को तो देख लेगी, और उसके बाद खान साहब का क्या रिएक्शन होगा और वो किस हद तक एस्टैब्लिशमेंट जैसा समझती है कि भाई वो किस हद तक जाएंगे, मतलब वो चीज़ें गेज करना बहुत मुश्किल होगा उसके बाद। अच्छा, खान साहब का जो ये मखसूस नशिस्तों वाले केस पे आ जाते हैं, फिर बाद में खान साहब के जो पर्सनल केसेस हैं उन पर बात करते हैं। मखसूस नशिस्तों में जो केस लगा हुआ है, अब फैसला ज़ाहिर करीब है, हाउ यू सी दिस पिक्चर? अच्छा, मखसूस नशिस्तों का मेरा पर्सनल अगर व्यू लें तो मुझे मतलब इतने मतलब आर्गूमेंट्स के बाद मुझे तो यही लगता है या सीटें तहरीक इंसाफ को मिलेंगी या किसी को भी नहीं मिलेंगी। मतलब ये नहीं होगा कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के प्रिंसिपल को वायलेट करते हुए ये बंदर बांट कर दी जाए बाकियों में सीटें, तो ये वो नहीं बटने। एंड यू नो दिस केस इज़ अ वेरी क्लियर एंड कट कि आप किसी की पर्सनैलिटी को जज कर सकते हैं। हाउ यू सी हाउ कैन वन गेज चीफ जस्टिस साहब की जो पर्सनैलिटी है वो कितनी अनबायस्ड है या बायस्ड है, किस तरह से ये मतलब देखें अब सिंबल के केस के बाद मतलब एक मतलब कह सकते हैं कि एक एरर ऑफ जजमेंट हो सकता है, तो दो एरर ऑफ जजमेंट पे पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में ज़रा आपने काजी साहब
को देखा होगा, किस तरह से देखते हैं, लाइक इज ही अ वेरी जस्ट पर्सन? जस्ट में देखें, जो काशी साहब लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं ना, वो बहुत जो है ना, मतलब उन्हें खुद हॉन्ट करेगी, क्योंकि ओवरऑल उससे पहले कि उनकी टाइम पीरियड उनके जजमेंट्स उठा के देख लें, मतलब काफ़ी, मतलब बलूचिस्तान से ओवरऑल देख लेना, वो डिफरेंट तरह के फैसले रहे हैं। मगर अब आके मतलब पीटीआई को फोकस, हालांकि जिस तरह के पीटीआई के एतराज़ात टाइम टू टाइम उठते रहे और अब इमरान खान साहब ने भी कैटेगोरिकली उठा लिया, उनको इससे जो है ना अपने आप को कम से कम डिसोसिएट कर लेना चाहिए, काजी साहब को। हाँ जी। राइट, सो हाउ यू सी के इस बारे में बात चल रही है पार्टी के अंदर, या खान साहब से मुशावरत हुई हो कि किसी जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस लाने की कोई बात हो रही थी? अच्छा, रेफरेंस देखें आते रहते हैं, रेफरेंस की टाइमलाइन भी देखें ना, कि एक अब इस स्टेज पे रेफरेंस फाइल भी हो जाए तो अक्टूबर में काजी साहब रिटायर हो रहे हैं, उससे आपको हासिल क्या होगा? मेन देखें चीज़ें क्या हैं कि जैसे आप खान साहब ने एक लेटर लिख दिया है और उन्हें कहा है कि आप मेरे केसेस से डिसोसिएट हो जाए, पार्टी को उस चीज़ को फोकस करना चाहिए और उसी पे होना चाहिए कि आप हमारे केसेस ना सुने, ये वजह है कि आपने वो पूरी उसमें डिटेल दी हुई है, उस पर जो है ना बस टिक करें। अच्छा, सॉरी मेरे डिस्कनेक्टेड क्वेश्चन है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जानना ज़रूरी है कि पीटीआई सीरियस तो कहती तो है कि हम बहुत सीरियस हैं मिलिट्री ट्रायल में, जो जितने भी हमारे 85 पीपल आर देयर आई गेस, राइट? आर यू द लीडरशिप कनेक्टेड विद द पीपल जो कि उनकी फैमिली है मिलिट्री ट्रायल में जो मुल्ज़िमान हैं उनके साथ? हाँ जी, मतलब देखिए ना, जो जिनके एरिए के हैं लोगों के साथ कनेक्टेड है, मगर मैंने जैसे आपसे बात हो रही थी पहले भी, देखें इसका इम्पैक्ट उन लोगों के लिए नहीं है, वो लोग गुजार चुके हैं ऑर्डील, देखें साल साल से अंदर हैं, और जहाँ तक मेरी इतलात हैं बहुत सारों ने तो कन्फेशन भी कर लिया। जब आप किसी से कन्फेशन करा ले, चाहे जिस तरह भी करा लिया, तो उनका तो केस क्लोज हो गया, लिमिटेड से लोग रह जाएंगे जो ट्रायल के लिए। असल पिटफॉल है इमरान खान साहब के लिए। नहीं, मतलब मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपने लीडरशिप ने अब तक कितना सीरियसनेस शो किया उन लोगों तक पहुंचने के लिए जो कि असल विक्टिम हैं, जो फैमिलीज़ हैं मिलिट्री ट्रायल से रिलेटेड लोगों की। तभी पहुंचे हैं तो तभी उन्हीं के बिहाफ पे काउंसिल खड़े किए गए हैं ना सुप्रीम कोर्ट में। अगर सलमान राजा साहब बहुत सारों के बिहाफ पे कर रहे हैं तो वो पीटीआई के कहने पे कर रहे हैं, और पीटीआई की लीडरशिप उन तक पहुंची और उन्हें कनेक्ट कराया। राइट, तो आपका इस पे अगला क्या लाइमल हो सकता है? आपने ज़ाहिर सलमान अकरम राजा साहब से बात तो की होगी, जो इस चीज़ को लीड कर रहे हैं, इस केस को लीड कर रहे हैं। अभी यही इसका ये अब कि खान साहब के लेटर के तनाजुर में अब इसको भी इन्हें परसू करना चाहिए, इस वाले मैटर को भी, क्योंकि इसने डायरेक्टली इम्पैक्ट करना है इमरान खान की ज़ात को। हाँ। तो इसमें बेंच की कॉम्पोजिशन को डे 1 से इन्हें चैलेंज करना चाहिए। उमर न्याज़ी साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर थैंक यू दुआई साहब, बहुत शुक्रिया।